रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मालेगांव शहर के तमाम मुसलमानों के नसीब में 1500 साला जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब में आया है। अब हमारे नसीब में आया है तो हम हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क्या क्या कर सकते हैं। उनके आने की खुशी का दिन हम सजावट कर सकते हैं, झंडा लगा सकते हैं, लोगों को खाना खिला सकते हैं और बहुत सारे नातिया प्रोग्राम हैं। जो कुछ भी हमारे से होगा हम हर चीज़ उनके लिए जान और माल लगाकर हम उस दिन का बहुत पुरजोश तरीके से मनाने वाले हैं। इसी सिलसिले में हम एडिशनल एसपी साहब के पास आए थे कि भाई हमारा जो जुलूस ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो जुलूस जो है पहले से ज़्यादा जोश व खरोश और ज़्यादा तादाद में लोग रहेंगे। इसलिए हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप कौन कौन सा इंतजामात करते हैं करें। हमारे पास हमारे वॉलंटियर हजरात भी रहेंगे और मैं आपके चैनल से तमाम मुसलमान भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा गया है। इसलिए मैं ये गुजारिश करूँगा कि पुरअमन तरीके से बावजू होकर दरूद शरीफ पढ़ते हुए जो है जुलूस में शिरकत करें और अपने अपने तौर से अपने अपनी गलियों में चौराहों पर सजावट करें, झंडे लगाएं, लाइटिंग लगाएं और लोगों को खिदमत करें, खाना खिलाएं, शरबत पिलाएं। जो कुछ भी आपको हो सकता है आपके हैसियत के मुताबिक करिए, उसका अज्र अल्लाह ताला अपने रसूल के सदक़े व तुफ़ैल में देगा। इसलिए मेरी गुजारिश यही है कि आप लोग जो है आज से ही इस जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मनाने के लिए, वैसे तो पूरी दुनिया में साल भर से प्रोग्रामात चल रहे हैं। हर पीर को कोई जो है न्यास पका रहा है, कोई जो है मसाजिद का इंतज़ाम कर रहा है, कोई मदारिस का, कोई हॉस्पिटल का। हर तरीके से जो कुछ भी हो रहा है हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल हम सब लोग कर रहे हैं। मैं अल्लाह के वास्ते उन सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। इसका अज्र आपके अल्लाह और उसके रसूल दे सकते हैं। हम सिर्फ पर दुआ कर सकते हैं और इंतजामात कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमसे ये काम ले रहा है। हम कोई ज़र्रा बराबर भी उनकी धूल के बराबर नहीं है, मगर हम कर रहे हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारे ज़िम्मे ये काम है। आप लोग से गुजारिश है कि पुरअमन तरीके से पूरी दुनिया को आप बताएंगे कि मालेगांव शहर भी एक ऐसा शहर है जहां 110 साल से जुलूस निकल रहा है और 1500 साल जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है। जुलूस ऑल इंडिया सुन्नी जमातुल उलमा के ज़ेर एहतमाम 110 सालों से निकल रहा है और 1500 साल जश्न मनाया जा रहा है। शौकत का ओलू क्या जाने, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। हम सब के आका हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के 1500 साला जुलूस ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियों के सिलसिले में ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा के ज़िम्मेदारान सदर मोहतरम मुफ्ती वाजिद अली अलवी साहब, नायब सदर मुफ्ती मुदस्सिर हुसैन नज़री साहब, नायब सदर मुफ्ती नईम रज़ा मिसबाही साहब, जनरल सेक्रेटरी हाजी यूसुफ इलियास साहब, खाजिन हाफिज़ फेरोज़ साहब, इन सब की सरबराही में ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा के तमामी अराकीन, तमामी खानकाहों के सूफिया किराम और तमाम मसाजिद के ज़िम्मेदारान हम सब लोग इस कोशिश में हैं कि जहां हमारे आका व मौला का जश्न 1500 साला है तो पूरे 1500 की निस्बत से 1500 के शानदार तरीके से मनाया जाए। उसी तरीके से हम लोगों की कोशिश ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान शरीफ में जब मुखातिब किया तो रहमतुल लिल आलमीन बोल करके मुखातिब किया, मतलब सारे आलम के लिए रहमत हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत तैयबा का मुतालिया करें
تو انہوں نے سارے عالم کے لیے رحمت کا کردار ادا کیا ہے، کسی کے لیے زحمت نہیں بنے۔ تو ہم بھی اگر ان کے امتی ہیں، ہم ان کی محبت میں نکلے ہیں، تو جلوس کے دن ہمارا رویہ ایسا رہنا چاہیے کہ ہم لوگ کسی کے لیے زحمت کا باعث نہ بنے، بلکہ جب ہم جلوس میں چلیں تو لوگ دیکھ کر کے آشاس کر اٹھیں، بولے کہ دیکھو دیکھو میرے نبی کا امتی جا رہا ہے۔ تو ہمارا کردار جلوس کے اندر اس طریقے کا رہنا چاہیے۔ امن کو قائم رکھنا یہ پولیس کی ذمہ داری ہوتی ہے، پولیس کی کچھ فرائض ہوتے ہیں، وہ امن کے لیے کوشش کرتے ہیں، ہماری جلوس کی حفاظت بھی ان کی ذمہ داری ہے، تو وہ لوگ ہمارے جلوس کی حفاظت کے لیے ہوتے ہیں۔ کسی کی معمولی سی غلطی پورے لوگوں کو خطرے میں ڈال سکتی ہے، اس لیے پولیس مستعد ہے، انتظامیہ بھی مستعد ہے۔ ہم چاہیں گے کہ ہمارے والنٹیئر حضرات، ہم لوگ ان لوگوں کو بلہ بیچ دیں گے۔ اس طریقے کی آج بات چیت ہوئی ہے کہ ہم اپنے والنٹیئرز کو پولیس کی طرف سے بھی اور جماعت کی طرف سے بھی بلے دیں گے، تو آنے والے جلوس کے شرکا کی وہ رہنمائی کریں گے والنٹیئر حضرات، اور آپ لوگ والنٹیئرز کا احترام کرتے ہوئے جلوس میں تمام اپنے جو بھی ہے تیاریوں سے جس طریقے سے آتے ہیں اسی طریقے سے آئیے، اچھے پیمانے پہ آئیے اور اچھا کر کے آئیے، لیکن جلوس کے ساتھ کوئی بدامنی نہ ہو، ڈی جے وغیرہ نہ لائیں، زیادہ بہتر ہے کہ کوئی ڈی جے وغیرہ نہ لائیں، جس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہو ایسا کوئی کام نہ کرے، بلکہ لوگوں کے لیے رحمت ہو ایسا کام کریں۔ اس کے لیے ہم لوگوں کی چرچا ہوئی، ہم نے بات رکھی ہے، مطالبہ دے دیا لیٹر کہ جس دن میرے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت ہے 12 ربیع الشریف کو ہی ہمارے یہاں پر جلوس نکالا جائے گا، اور جو ہمارا 110 سالوں سے جو ہمارا راستہ متعین ہے اسی راستے سے جلوس نکالا جائے گا۔ لیکن انہوں نے ہم سے گزارش کی کہ اوپر سے لوگوں کو دباؤ ہے تو کچھ بات چیت کرنی ہوگی تو وہ کریں گے، لیکن جلوس جس دن نکلتا آیا ہے اسی دن نکالیں گے، ایسا ہم لوگوں نے بول دیا ہے، اور آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 110 سالہ جلوس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے والا ہے، اس کے لیے ہم ایس پی آفس میں آئے اور ہماری ساری بات چیت ہوئی، اور انشاءاللہ جس دن ربیع الاول ہے اسی دن جلوس نکلے گا اپنے متعینہ راستوں سے، مگر ہو سکتا ہے کچھ تبدیلی آ جائے، اس کے لیے ہم بعد میں باتیں کریں گے۔ صرف ہم اتنا کہیں گے عوام الناس سے، خاص طور سے مسلمانوں سے، کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کا دن ہے، ان کے نام کا جلوس نکلے گا، آپ امن اور شانتی کے ساتھ جلوس میں شرکت فرمائیں، باوضو ہو کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ لگاتے ہوئے، کلمہ شریف پڑھتے ہوئے، درود شریف پڑھتے ہوئے، امن اور شانتی کے ساتھ آپ سروں کو نیچے کر کے، نگاہوں کو نیچے کر کے راستہ طے کریں، ہلڑ بازی نہ کریں، کسی طریقے سے بدامنی نہ پھیلائیں، پولیس ہمارے ساتھ میں ہے، اور ڈی جے وغیرہ جو کہ شریعت میں جس کی پابندی ہے اس سے پرہیز کریں۔ یہی باتیں کہہ کے میں اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں قوم مسلم سے کہ آپ ہماری باتوں کو سنتے ہوئے آپ جو ہے امن و شانتی کے ساتھ اس جلوس میں شرکت فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔